बलूचिस्तान की तरक्की पाकिस्तान की तरक्की है। गुड गवर्नेंस और अवामी शमूलियत तरक्की की बुनियाद हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने वाज़ेह कर दिया, कहा कि पाक फौज अवाम के शाना बशाना खड़ी है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का तुर्बत का दौरा, बलूचिस्तान में सिक्योरिटी डायनामिक्स, खतरात और कामयाब ऑपरेशंस पर ब्रीफिंग। फील्ड मार्शल ने सूबे की खुशहाली के लिए बेहतर गवर्नेंस, इंफ्रास्ट्रक्चर और अवामी तरक्की पर जोर दिया। फील्ड मार्शल ने फौजियों के जज्बे और मुल्क की सलामती के लिए उनकी कुर्बानियों को सराहा। दौरे का मकसद सिक्योरिटी सूरत हाल का जायज़ा लेना, तरक्याती मंसूबों का मुआयना करना और फौजी और सिविल इदारों के दरमियान हम आहंगी को मजबूत करना था। बांग्लादेश में तमाम शराकतदारों के साथ रवाबित के ख्वाहां हैं। दोनों ममालिक के अवाम खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली चाहते हैं। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान तारीखी सकाफत पर मबनी बिरादराना ताल्लुकात हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का पाकिस्तानी हाई कमीशन ढाका में इस्तकबालिया तकरीब से खिताब, कहा कि बांग्लादेश का सार्क में अहम किरदार है। खित्ते की तरक्की के लिए सार्क को मज़ीद फ़ाल बनाना होगा। इसहाक़ डार की जमात इस्लामी बांग्लादेश की क़यादत से मुलाकात, दो तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़, खित्ते में हालिया पेशरफ़्त पर तबादला ख्याल किया। नेशनल सिटीज़न पार्टी के वफ़द से भी मिले। नायब वज़ीर-ए-आज़म चीफ़ एडवाइज़र प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस और उमूर ख़ारजा के एडवाइज़र मोहम्मद तौहीद हुसैन से भी अहम मुलाकातें करेंगे। कराची में भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का बड़ा नेटवर्क पकड़ा गया। बदीन के 45 साला अब्दुर्रहमान के कत्ल की तहकीकात से रॉ नेटवर्क का सुराग लगा। CTD सिंध और वफाकी हसास इदारों की मुश्तरका कार्रवाई, मुल्जिमान की गिरफ्तारी 8 जुलाई को अमल में आई। गिरफ्तार 6 मुल्जिमान का कराची में दहशतगर्दी के मुख्तलिफ मनसूबों का एतराफ़। एडिशनल IG CTD आज़ाद खान ने कहा कि रॉ एजेंट संजीव कुमार उर्फ फौजी ने खलीजी रियासत में काम करने वाले पाकिस्तानी सलमान और अरसलान को एजेंट बनाया। सलमान ने उमैर, सज्जाद, उबैद और शकील पर मुश्तमिल टारगेट किलर्स गैंग तश्कील दिया। रॉ की माली और लॉजिस्टिक सपोर्ट से दहशतगर्द ग्रुप को चलाया जा रहा था। संजय नामी मुल्जिम बैरून मुल्क से दहशतगर्दों से राब्ते में रहा। शहरी अब्दुर्रहमान के कत्ल पर भारतीय मीडिया में जश्न मनाया गया। मौसमी तब्दीलियों के बायस गिलगित बल्तिस्तान शदीद मुतासिर, गिज़र में सैलाब और लैंड स्लाइडिंग। गिलगित शिंदूर रोड मुकम्मल तौर पर बंद। डिप्टी कमिश्नर दियामिर ने दरियाए सिंध के करीब 200 मीटर के अंदर जाने पर दफ़ा 144 नाफिज कर दी। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान का ज़िला गिज़र के मुतासरा इलाके तालीदास का दौरा, मुतासरीन से मुलाकात के लिए फौरी रिलीफ की हिदायत। क्रम बस्ती में मुंतकली मुकम्मल। पानी, बिजली और राब्ता सड़कों की बहाली के अहकामात जारी। मुतासरीन के लिए महफूज और मुस्तकिल मुतबादिल विलेज के क़याम का फैसला। गिज़र में सैकड़ों जाने बचाने वाले चरवाहे के लिए 10,000 रुपये इनाम का ऐलान। वसीयत खान को महकमा पुलिस गिलगित बल्तिस्तान की जानिब से तारीफ़ी सनद भी दी गई। तर्जुमान गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत फैजुल्लाह ने कहा, इंसानी जानों को बचाने वाले चरवाहे को नक़द इनाम दिया जाएगा। चरवाहे को वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट बुलाकर खुसूसी तकरीब रखी जाएगी। किश्तियाँ में दरियाए सतलज में तुग़यानी, मुख्तलिफ बस्तियाँ ज़ेर-ए-आब। हिफाजती बंद टूटने से कई इलाकों का ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। सैलाबी रेले से फसलें तबाह हो गईं। मकामी अफराद नकल मकानी पर मजबूर। 1500 अफराद को रेस्क्यू किया गया। दरिया सतलज में पानी की सतह 21 फुट तक बुलंद हो गई। दरिया सिंध हैड तौसा बैराज पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। नशीबी इलाके मुकम्मल तौर पर ज़ेर-ए-आब आ गए। सैलाब से सब कुछ तबाह हो गया। मुतासरीन बेयारो मददगार। डेरा गाजी खान के इलाके शाह सदरुद्दीन के मशरक़ में दरिया सिंध की तुग़यानी ने क़यामत ढा दी। सैलाबी रेले ने दर्जनों देहातों को अपनी लपेट में ले लिया। सैकड़ों मकानात ज़मीन बोस हो गए। घरों और छतों और खेतों में पानी जमा। मुकामी आबादी अपनी मदद आप के तहत महफूज मकामात की जानिब नकल मकानी करने पर मजबूर। वज़ीर आला साहब दूजी दफ़ा पानी आंदा पर कोई इंतजामिया नहीं पिया आंदा। निके निके बाल लुटते पन भूखे मर गए हैं। इतना इंतजामिया को पट्ठो कोई सारा इंतजाम करे। ना कोई इंतजामिया आंदी है, ना कोई गाल है, ना कोई बात है। बस हूँ साढ़ा हूँ अल्लाह ही पानी आते त्रीजी दफा सारे मकान लुट गए। असा अपनी जान बचा के बाहरों निकल रोड पे।
اسلام آباد اور راولپنڈی میں پھر بادل برس پڑے، مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش، کراچی میں دن بھر آسمان پر بادلوں کا راج رہا، مختلف علاقوں میں رم جھم، شہر قائد میں بارش برسانے والا سسٹم کمزور پڑ گیا، 27 اگست سے نئے سسٹم کی آمد کی پیش گوئی، بارش کے دوران مختلف علاقوں میں گئی بجلی واپس لوٹ کر نہ آئی، کئی علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل، علاقہ مکین سخت پریشان۔ جناح ہاؤس حملہ کیس میں اہم پیش رفت، انسداد دہشت گردی عدالت لاہور میں ملزم شیر شاہ کا 5 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور، ملزم کے خلاف ویڈیو شواہد، جائے وقوع پر موجودگی اور اسلحے کے استعمال کے الزامات پیش، وکلا صفائی سلمان اکرم راجہ اور رانا مدثر نے گرفتاری میں 27 ماہ کی تاخیر کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ شیر شاہ 9 مئی 2023 کو شرنگیزی کے پہلے روپوش اور بعد میں لندن فرار ہو گیا تھا۔ ملزم شیر شاہ کو پاکستان واپسی پر پولیس نے 22 اگست 2025 کو گرفتار کیا۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا ضمنی انتخابات مل کر لڑنے کا اعلان، پیپلز پارٹی کے رہنما راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ ضمنی انتخابات میں حصہ لینے کا فیصلہ کیا ہے، دونوں جماعتیں ضمنی انتخابات مل کر لڑیں گی، نون لیگ کے وفد کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ حنیف عباسی بولے دونوں جماعتیں ایک دوسرے کے امیدوار کو سپورٹ کریں گی، ضمنی انتخابات میں بھرپور کامیابی حاصل کریں گے۔ شرمناک شکست کے بعد بھی مودی سرکار کی ڈٹائی برقرار، بھارتی وزیر خارجہ کا آپریشن سندور کے دوران امریکی کالز کا اعتراف، کہا حقیقت ہے اس وقت فون کالیں کی گئیں اور امریکہ کی جانب سے کی گئیں، یہ کوئی سیکرٹ نہیں ہے، پاکستان کے ساتھ تعلقات میں کسی کی بھی ثالثی قبول نہیں۔ جے شنکر کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر تنقید، کوئی ایسا امریکی صدر نہیں دیکھا جس نے خارجہ پالیسی کو عوامی انداز میں چلایا ہو۔ ٹرمپ تجارتی معاہدوں پر کھلے عام تنقید کرتے اور کبھی کبھار سخت بیانات کے ذریعے عالمی سیاست میں ہلچل پیدا کرتے ہیں۔ بھارت کے ساتھ اب برابری کی بنیاد پر بات ہوگی، بھارت کے ساتھ برابری کی سطح پر تعلقات رکھیں گے۔ محسن نقوی کا 2 ٹوک پیغام، کہا کہ ٹیم سلیکشن سے میرا کوئی واسطہ نہیں، سلیکٹرز اور ٹیم مینجمنٹ مشورے سے کھلاڑیوں کو سلیکٹ کرتے ہیں، ایشیا کپ میں امید ہے کہ ٹیم اچھا کھیلے گی۔ پاکستان نے جنگ میں بھارت کو بھرپور جواب دیا، معرکہ حق کے بعد اب معیشت کی باری ہے، معیشت کی جنگ صنعت کاروں نے لڑنا ہے۔ معروف صنعت کار ایس ایم تنویر نے کہا ہر ڈویژن کو خود مختار کرنا پڑے گا، حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، اس حکومت کو کامیاب ہوتے دیکھنا چاہتے ہیں۔ جگہ جگہ گڑھے اور ان میں جمع بارش کا پانی، یہ ہے کراچی کی کہانی۔ بارش کے بعد شہر کی ابتر صورتحال، سپر ہائی وے کے قریب 350 ایکڑ پر مشتمل آبادی بارش کے پانی میں ڈوب گئی۔ 5 روز کے بعد بھی انتظامیہ بارش کے پانی کی نکاسی کا کوئی انتظام نہ کر سکی۔ جہانگیر روڈ کراچی کے شہریوں کی دکھتی رگ بن گیا، بلدیاتی اداروں کی نااہلی کے باعث روڈ دوبارہ کھنڈر بن گیا۔ ٹرافک ایک گھنٹہ لگ جاتا ہے یہاں پہ آنے جانے میں۔ حکومت کو چاہیے کہ اس پہ دیکھیں، اتنا بجٹ ہوتا ہے، اتنا فنڈ آتا ہے، وہ کہاں جاتا ہے بھائی؟ یہی کنڈیشن ہوتی ہے ہر سال، ایک بارش ہو پورا بیڑا غرق ہو جاتا ہے سڑکوں کا، سب اپنی اپنی سیاست میں لگے ہوئے ہیں، کسی کو عوام سے کوئی لینا دینا نہیں۔ کراچی میں بارش سے اتنی تباہی نہیں ہوئی جتنی حکمرانوں کی بدانتظامی، نااہلی اور کرپشن سے ہوئی۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر پھٹ پڑے، کہا کہ 230 ملی میٹر بارش ہوئی جس میں پورا شہر ڈوب گیا، مختلف مارکیٹوں میں پانی جمع رہا اور سامان تباہ ہو گیا۔ مرتضی وہاب کو صرف جماعت اسلامی کے 9 ٹاؤنز ہی یاد آئے۔ معروف ڈیزائنر ماریا بی بڑی مشکل میں پڑ گئیں، ماریا بی کے خلاف نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی میں انکوائری کا آغاز۔ سوشل میڈیا پر ٹرانسجنڈر کمیونٹی کے خلاف گفتگو کرنے پر NCCIA میں درخواست دائر، موقف اپنایا۔ ماریا بی نے سوشل میڈیا پر ٹرانسجنڈر کمیونٹی کے خلاف پروپیگنڈا کیا، پروپیگنڈے کی وجہ سے ٹرانسجنڈرز کی دل آزاری ہوئی۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس کے مرکزی ملزم ارمغان کے خلاف اہم ثبوت، مصطفیٰ عامر کو جس کمرے میں تشدد کا نشانہ بنایا گیا اس کی فوٹیج GTV نیوز نے حاصل کر لی۔ فوٹیج میں ملزم ارمغان کے ملازم کو خون صاف کرتے دیکھا گیا۔ کراچی علاقے ڈیفنس میں پولیس افسر کے گھر ڈکیتی، ملزمان SSP توحید الرحمان کے گھر کا صفایا کر گئے۔ پولیس کے مطابق ڈاکو نے اہل خانہ کو یرغمال بنا کر لوٹ مار کی، گھر سے طلائی زیورات اور دیگر قیمتی سامان لوٹ کر فرار۔
हॉक्स बे मनोरा रोड के करीब 3 नौजवान समंदर में डूब गए। एक नौजवान की लाश निकाल ली गई, एक को जिंदा बचा लिया गया। तीसरे नौजवान की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। यूनी फौज के गजा सिटी पर हमलों में शिद्दत आ गई। इसराइल का गजा सिटी में बाकी बची तमाम बुलंद इमारतें गिराने का मंसूबा। सुबह से जारी बमबारी में 42 फलस्तीनी शहीद, 200 से जायद जख्मी। शोहदा में इमदाद की मुतलाशी 19 फलस्तीनी शामिल। मजमूई तादाद 62,700 तक जा पहुंची। भूख की शिद्दत से मजीद 8 फलस्तीनी दम तोड़ गए। एमनेस्टी इंटरनेशनल, रेड क्रॉस और ऑक्सफैम समेत मुख्तलिफ फलाही और इंसानी हुकूक की तंजीमों को गजा में कहत की सूरत हाल पर इजहार तशवीश। कहत को इसराइल की भूख से मारने की दानिस्ता मुहिम का बराह रास्त नतीजा करार दिया गया। एमनेस्टी ने कहा कि रियासत नाकाबंदी ख़त्म करवाने के लिए इसराइल पर दबाव डालने में नाकाम रही। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने कहा, जब तक आलमी बिरादरी इसराइली जराइम और तबाही रोकने के लिए फौरी मुदाखलत नहीं करती, ये इसके ज़मीर पर हमेशा एक दाग रहेगा। चक्कू है मेरे पास रेडियो, टीवी और स्टेज के मारूफ मज़ाहिया फनकार जमशेद अंसारी को मद्दाहों से बिछड़े 20 बरस बीत गए। 40 साल फ़नी कैरियर में जमशेद अंसारी ने 200 से ज़ायद टीवी ड्रामों में फ़न के जौहर दिखाए। और बॉलीवुड स्टार अदाकार शाहरुख खान की सास की बेटे के साथ डांस की वीडियो वायरल। मद्दाहों ने श्वेता चबहा के खूबसूरत डांस स्टेप देखकर खुशी का इजहार किया।